नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 24 अक्टूबर की स्पीड न्यूज़। हुक्मरान कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी पर मुबैना तौर पर अपने इंतखाबी वादों को पूरा न करने पर सख्त तनकीद करते हुए भारतीय राष्ट्रीय समिति के वर्किंग सदर के.टी. रामाराव ने जुमेरात 24 अक्टूबर को कहा कि इनकी पार्टी इंतखाबी वादों के निफाज के लिए जद्दोजहद करेगी। यकीन दहानी कराई कि वो किसानों की खातिर जेल जाने को भी तैयार हैं। आदिलाबाद में अपनी पार्टी की जानिब से मुनाकिदा किसानों की रैली से खिताब करते हुए उन्होंने यह भी इल्ज़ाम लगाया कि कांग्रेस और बीजेपी में कोई फ़र्क नहीं है। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह समेत बीजेपी लीडरों का कस्बे में सीमेंट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया CCI प्लांट को बहाल करने का वादा अब तक पूरा नहीं हुआ। KTR ने PM मोदी और तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के इंतखाबी वादों पर तनकीद करते हुए इन्हें जाली करार दिया। नई दिल्ली में हमारे पास एक जुमला वजीर आजम है और तेलंगाना में एक होला वजीर आला कहते हुए सख्त तनकीद का निशाना बनाया। मरकजी वजीर बंडी संजय ने कहा है कि तेलंगाना की मूसा नदी में नई जान डालने और इसको खूबसूरत बनाने के प्रोजेक्ट के नाम पर मूसा नदी के पुश्ते में रहने वालों के मकानात को मुनहदिम करने के वो सख्त खिलाफ है। उन्होंने कांग्रेस हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया कि इस प्रोजेक्ट के नाम पर बदनवानी के दरवाजे खोल रही है। उन्होंने कहा कि साबिक BRS हुकूमत ने कालेश्वरम प्रोजेक्ट को ATM के तौर पर इस्तेमाल किया, जबकि कांग्रेस हुकूमत मूसा नदी के प्रोजेक्ट को ATM में तब्दील करना चाहती है। इस प्रोजेक्ट के नाम पर 1.5 लाख रुपए करोड़ का कर्ज लेना मुनासिब नहीं है। रियासत की माली हालत खराब है। सूद की शक्ल में 10 माह के अंदर अवाम पर कर्जों का बोझ डाला जाएगा। बंडी संजय ने कहा कि हम गरीबों के घरों को मुनहदिम करने के खिलाफ हैं। नए मुकर्रर करदा ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन GHMC के कमिश्नर के लंबर्ती के अहकामात के बाद हुक्काम ने हैदराबाद में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ सख्त कार्रवाई की है। कॉर्पोरेशन के हयात नगर सर्किल के अहदेदारों ने इमारत के कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करने पर 6 इमारतों को सील कर दिया। GHMC के हुक्काम के मुताबिक ये 6 इमारतें जो LB नगर जोन में वाक़ हैं बगैर इजाज़त के तामीर की गई थी। शिफाफियत को बढ़ाने और आवाम को मुतल्ला करने के लिए GHMC के अहदेदारों ने हर सील की गई इमारत पर फ्लैक्स बैनर लगा दिए, जिस पर वाज़ेह तौर पर लिखा है कि मकान GHMC एक्ट 1995 की दफ़ा 461A के तहत सील किया गया है। GHMC के एक्ट के जानिब की जाने वाली कानूनी कार्रवाई को जाहिर करता है। सिटी पुलिस कमिश्नर और एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट एग्जीक्यूटिव हैदराबाद CB आनंद ने बंजारा हिल्स में TGICC एग्जीक्यूटिव कोर्ट का इनेकाद किया और नामपल्ली के MLA मोहम्मद माजिद हुसैन और उनके सियासी हरीफ नामपल्ली से शिकस्त खोर्दा उम्मीदवार फिरोज खान के दरमियान रकाबत से मुतालिक केस की समाअत की। उन्होंने हुमायूं नगर पुलिस की तरफ से अदालत के सामने पेश की गई मालूमात का जायजा लिया, जिसने इल्ज़ाम लगाया कि माजिद हुसैन और फिरोज खान के दरमियान इलाके में गलबा हासिल करने के लिए तवील अरसे से सियासी दुश्मनी चल रही है। इस दौरान 7 अक्टूबर को हुमायूं नगर के फिरोज गांधी नगर में सड़क की मरम्मत के कामों के महीने के दौरान दोनों लीडरान और इनकी हामियों में झड़प हुई, जिससे अमन व अमान का मसला पैदा हुआ। पुलिस ने मुदाखलत करते हुए दोनों पार्टियों के कारकुनों को मुंतशिर कर दिया और दोनों फरीकों के खिलाफ BNS एक्ट 2023 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। आनंद ने दोनों ग्रुपों का मौक़िफ़ सुना और इन्हें ऐसी इश्तियाल अंगेज सरगर्मियों से बाज रहने का मशवरा दिया और केस की मज़ीद समाअत मुलतवी कर दी गई। निज़ामाबाद के पुरअमन माहौल को बिगाड़ने की फ़िरका परस्त व शरपनसन अनासिर मज़मूम कोशिश कर रहे हैं। निज़ामाबाद के अंदरून किला जामे मस्जिद की गेट के रूबरू फ़िरका परस्तों ने नारियल व कुमकुम छिड़क कर पूजा की और अफरार अख्तियार की। इस वाक़े की मिली तल्ला पर मकामी मुसलमानों ने निज़ामाबाद मजलिसी क़ायदीन को वाक़े से वाकिफ़ करवाया। जामे मस्जिद कमेटी सदर मोहम्मद जीलानी और मजलिसी टाउन वज़ीर सदर मोहम्मद शकील अहमद फाजिल, मोहम्मद फयाज़ुद्दीन, डिप्टी मेयर इदरीस खान, कोऑप्शन मेंबर शहबाज अहमद, मजलिसी क़ायदीन मोहम्मद खलील अहमद, अमर फारूक ने मिलकर 5th टाउन पुलिस स्टेशन में तहरीरी शिकायत की। रुकातियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने और अमन अमान को बरकरार रखने का पुलिस से मुतालबा किया। एंटी करप्शन ब्यूरो ACB के अहदेदारों ने महकमे बिजली के एक लाइन इंस्पेक्टर को 26,000 रुपये रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। भदादरी कोतगुडम जिले के पालवान शाह में इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के लाइन इंस्पेक्टर मुल्जिम अहदेदार AO नागराजू को रिलायंस ट्रेंड्स के पास रंगे हाथों पकड़ा गया। ACB के अहदेदारों ने बताया कि नागराजू ने शिकायत कुनंदा के खिलाफ कानूनी कार्रवाई न करने के बदले में ये रिश्वत तलब की। शिकायत कुनंदा की जानिब से इसकी बीवी के नाम पर मकान की तामीर के दौरान चचा के मकान से बिजली के इस्तेमाल पर कार्रवाई न करने के लिए अहदेदार ने रिश्वत तलब की। नागराजू के कब्जे से 26,000 रुपये की रिश्वत की रकम बरामद की गई। नागराजू को गिरफ्तार कर लिया गया और वारंगल में अदालत में पेश किया गया। एक शख्स को साइबर फ्रॉड करने वालों ने अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए कर्ज हासिल करने के बहाने 3,17,000 रुपये का धोखा दिया। धोखाबाजों ने 50 लाख रुपये के खर्च का बंदोबस्त करने का वादा करते हुए इससे फ़ोन के जरिए रब्ता किया। इसका एतमाद हासिल करने के बाद धोखाबाज दरख्वास्त की गई। कार्रवाई के लिए दस्तावेज़ात बशमूल आधार, पैन कार्ड और ट्रेड लाइसेंस तलब किए। इसके बाद मुतासिरा शख्स से मुख्तलिफ फीसें अदा करने को कहा गया, जैसे प्रोसेसिंग और ट्रांसलेशन फ़ीस, जिसकी रकम
3,17,207 روپے ہے۔ یہ محسوس کرتے ہوئے کہ اس کے ساتھ دھوکہ ہوا، متاثرہ شخص نے پولیس سے رجوع کیا، جس نے مقدمہ درج کر لیا۔ قاضی پیٹ پولیس نے ایک سرکل انسپکٹر کے خلاف پروٹیکشن آف چلڈرن فرام سیکسول افینسز ایکٹ کے تحت ایک مقدمہ درج کیا، جس میں ایک 16 سالہ لڑکی کے ساتھ مبینہ طور پر اس کے فلیٹ میں جنسی زیادتی کا الزام ہے، جو ہنم کنڈے کے علاقے وڑی پلی میں واقع ہے۔ فرسٹ انفارمیشن رپورٹ کے مطابق سرکل انسپکٹر روی کمار جس وقت حیدرآباد میں کام کر رہا ہے، لڑکی کو جیسی اپارٹمنٹ میں رہتی ہے راہداری میں اپنے ہم جماعت کے ساتھ بات کرتے ہوئے دیکھا۔ وہ اس کے قریب آیا اور اس کی ہم جماعت کو جانے کو کہا۔ اس کے بعد اس نے اپنے فلیٹ پر آنے کو کہا اور جیسے ہی وہ گھر میں داخل ہوئی، پولیس افسر نے اسے پکڑ لیا اور زبردستی بیڈ روم میں گھسیٹنے کی کوشش کی۔ لڑکی کسی طرح ملزم کے چنگل سے خود کو چھڑانے میں کامیاب ہو گئی۔ اس نے اس واقعے کے بارے میں اپنے والدین کے سامنے انکشاف کیا۔ اس کے بعد والدین نے پولیس سے رجوع کیا اور CI کے خلاف شکایت درج کرائی۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے جمعرات کو ٹالی ووڈ کوریوگرافر جانی ماسٹر کو ایک جونیئر خاتون ساتھی کے ساتھ مبینہ جنسی زیادتی کے معاملے میں مشروط ضمانت دے دی۔ مشہور کوریوگرافر 1 ماہ سے زیادہ جیل میں گزارنے کے بعد ضمانت پر رہا ہوں گے۔ رنگا ریڈی ضلع عدالت نے قبل ازیں 3 اکتوبر کو جانی ماسٹر کو بھوری ضمانت دی تھی تاکہ وہ 8 اکتوبر کو دہلی میں منعقد ہونے والے 70ویں نیشنل فلم ایوارڈ تقریب میں نیشنل فلم ایوارڈ حاصل کر سکے۔ تاہم عدالتی حکم کے بعد وزارت اطلاعات و نشریات کے تحت نیشنل فلم ایوارڈ سیل نے ایوارڈ کو منسوخ کر دیا کیونکہ ان پر پوسکو ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ کوریوگرافر کو تقریب کے لیے دی گئی دعوت بھی واپس لے لی گئی تھی۔ تلنگانہ ڈرگس کنٹرول ایڈمنسٹریشن نے رنگا ریڈی ضلع کے آمنگل گاؤں میں ایک میڈیکل شاپ پر چھاپہ مارا جو بغیر ڈرگ لائسنس کے غیر قانونی طور پر چلایا جا رہا تھا۔ ادویات کو غیر قانونی فروخت کے بارے میں مصدقہ طلب پر کارروائی کرتے ہوئے DCI حکام نے یہ چھاپہ مارا۔ جمعرات کو DCI کے ایک بیان میں کہا گیا کہ دکان میں ادویات کی فروخت کے لیے ضروری لائسنس نہیں تھا۔ چھاپے کے دوران عہدیداروں کو بڑی مقدار میں غیر مجاز ادویات ملی ہیں۔ 75 مختلف اقسام کی دوائیں ضبط کی گئیں جن کی مالیت 2,22,000 روپے ہے۔ DCI نے اس بات پر زور دیا کہ ہول سیلرز اور ڈیلر جو بغیر لائسنس کے دکانات کو ادویات فراہم کرتے ہیں وہ بھی ڈرگس اینڈ کاسمیٹکس ایکٹ کے تحت قانونی کارروائی کے ذمہ دار ہوں گے۔ ریاست تلنگانہ ضلع عادل آباد کے بھوت منڈل میں ایک شیر کی موجودگی نے علاقے میں سنسنی پھیلا دی ہے۔ یہ شیر 2 دنوں سے ضلع کے چنتلبوری، نگینی اور چنتا گڑا کے حدود میں دیکھا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز چنتا گڑے میں شیر نے ایک بیل پر حملہ کر کے اسے ہلاک کر دیا، جس کے بعد محکمہ جنگلات کے عہدیداروں نے فوری طور پر علاقے کا دورہ کیا۔ مقامی افراد میں شیر کی موجودگی سے متعلق احتیاطی اقدامات کے بارے میں آگاہی فراہم کی گئی۔ محکمہ جنگلات کے عہدیداروں نے بتایا کہ شیر مہاراشٹر کے تپیشور ٹائیگر زون سے نکل کر تلنگانہ کے ان علاقوں میں آیا جہاں یہ دیکھا گیا۔ اس شیر کی نقل و حرکت پر نظر رکھنے کے لیے کیمرے بھی نصب کیے گئے۔ عمر کا تعین کرنے کے لیے آدھار کارڈ درست دستاویز نہیں، سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ کے حکم کو پلٹ دیا۔ سپریم کورٹ نے جمعرات 24 اکتوبر کو پنجاب اور ہریانہ ہائی کورٹ کے اس حکم کو مسترد کر دیا جس نے معاوضے دینے کے لیے سڑک حادثے کے شکار کی عمر کے تعین کے لیے آدھار کارڈ کو قبول کیا تھا۔ اس لیے جسٹس سنجے کرول اور اجل بھویان پر مشتمل بینچ نے کہا کہ متوفی کی عمر کا تعین بچوں کی دیکھ بھال اور تحفظ ایکٹ 2015 کے سیکشن 94 کے تحت اسکول چھوڑنے کے سرٹیفکیٹ میں درج تاریخ پیدائش سے کیا جانا چاہیے۔ ہمیں معلوم ہوا کہ یونیک آئیڈینٹیفیکیشن اتھارٹی آف انڈیا نے 2023 کے اپنے سرکولر نمبر 8 کے ذریعے 20 دسمبر 2018 کو الیکٹرانکس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وزارت کی طرف سے جاری کردہ ایک دفتری میمورنڈم میں کہا ہے کہ ایک آدھار کارڈ جبکہ شناخت قائم کرنے کے لیے استعمال کیا جائے گا، یہ تاریخ پیدائش کا ثبوت نہیں ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ایک وفد نے ریاست آندھرا پردیش کے وزیر اعلیٰ چندرا بابو نائیڈو سے ملاقات کی اور وفد ترمیمی بل 2024 سے متعلق اپنے اعتراضات اور رندشوں سے انہیں واقف کروایا۔ وفد کی قیادت بورڈ کے جنرل سیکرٹری مولانا محمد فضل الرحیم مجددی نے کی اور ان کے ساتھ اراکین بورڈ مولانا ابو طالب رحمانی، جناب ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے علاوہ تلنگانہ اور آندھرا پردیش کی اہم دینی و عملی شخصیات اور تلگو دیشم پارٹی کے بعض مسلم وزراء اور MLA بھی شامل تھے۔ جنرل سیکرٹری بورڈ نے وزیر اعلیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آپ ہی کی ہدایت پر اور آپ ہی کے ممبران پارلیمنٹ کی کوششوں سے یہ بل جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی کو سونپا گیا۔ چیف منسٹر چندرا بابو نائیڈو نے وفد کو یقین دلایا کہ ان کی پارٹی ہمیشہ سے ہی مسلمانوں کے تمام جائز مطالبات کی حمایت کرتی رہی۔ آپ کی میمورنڈم کو ہم غور سے پڑھیں گے، اس پر اپنی منصفانہ رائے مرکزی حکومت کے سامنے رکھیں گے۔ یہ ملاقات تقریباً 1 گھنٹے تک چلی۔ شرکائے وفد میں کئی افراد نے بھی اپنی آراء وزیر اعلیٰ کے سامنے رکھی۔
कृष्णा नदी पर अमरावती को हैदराबाद से जोड़ने के लिए नया रेलवे पुल के लिए मरकजी काबीना ने जुमेरात 24 अक्टूबर को मंजूरी दे दी। कृष्णा नदी के ऊपर नई रेलवे लाइन अमरावती को हैदराबाद, कोलकाता और चेन्नई जैसे बड़े शहरों से जोड़ेगी। इस प्रोजेक्ट पर 2245 करोड़ रुपए की लागत का तखमीना लगाया गया है, जिसकी लंबाई 57 किलोमीटर है। इससे जनूबी वस्ती और शुमाली हिंदुस्तान के लिए आसान राब्ते की सहूलत फराहम होगी। मुंबई पुलिस ने मशहूर बॉलीवुड अदाकार सलमान खान को जान से मारने की धमकी देने और 5 करोड़ रुपए का मुतालबा करने वाले शख्स को झारखंड के शहर जमशेदपुर से गिरफ्तार कर लिया है। कुछ दिन पहले मुंबई ट्रैफिक पुलिस के हेल्पलाइन नंबर पर गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के नाम से एक धमकी मौसूल हुई थी, जिसमें सलमान खान को कत्ल करने की धमकी दी गई थी, बशर्त दीगर 5 करोड़ रुपए अदा करने का मुतालबा किया गया था। सुप्रीम कोर्ट में नस्ब किए गए नए लेडी जस्टिस के मुजस्सिमे को लेकर तनाज़ा खड़ा हो गया है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन (SSBA) ने इस पर शदीद एतराज़ किया है। एसोसिएशन की एक करारदाद मंजूर करते हुए कहा है कि मुजस्सिमे में तब्दीलियां इनसे मुशावरत किए बगैर की गई, जिस पर वो नाराज़ है। मंगल को सीनियर वकील कपिल सिब्बल की क़ियादत में SCBA ने एक इजलास में सुप्रीम कोर्ट के निशान और लेडी जस्टिस के मुजस्सिमे में तब्दीलियों पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। इन तब्दीलियों में सबसे नुमायाँ तब्दीली यह है कि मुजस्सिमे में लेडी जस्टिस की आंखों पर बंधी पट्टी को हटाकर इसे खुली आंखों से दिखाया गया। उसके हाथ में मौजूद तलवार की जगह आईने हिंद को थमाया गया। नए मुजस्सिमे में तराजू इंसाफ के तवाज़ुन की नुमाइंदगी करता है, जबकि तलवार की जगह आइन ने ले ली है, जो सजा की अलामत को आईनी हुकूक से बदलने का इशारा है। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर चंद्रबाबू नायडू की क़यामगाह के करीब एक अजदहे की मौजूदगी ने इलाके में सनसनी फैला दी। यह अजदहा जिले गुंटूर के अंडावली में वाक़ चीफ मिनिस्टर की क़यामगाह के मीडिया पॉइंट के करीब मुर्दा हालत में पाया गया। चंद्रबाबू नायडू ने फ़ौरन सिक्योरिटी अहदेदारों की इस वाक़े की इत्तला दी और उन्हें हिदायत दी कि फौरी तौर पर सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए। सिक्योरिटी टीम ने अजदहे की मौजूदगी के बाद फौरी इक़दाम करते हुए इसे वहाँ से हटा दिया। इस वाक़े ने मकामी लोगों में तशवीश की लहर दौड़ा दी, क्योंकि चीफ मिनिस्टर की क़यामगाह के करीब इस तरह के गैर मामूली वाक़यात का होना मामूली बात नहीं है। हुक्काम इस मामले की तहक़ीक़ात कर रहे हैं ताकि अजदहे की मौत के असबाब का पता लगाया जा सके और आइंदा के लिए हिफाजती तदाबीर अख्तियार की जा सके। साबिक़ IPS ऑफिसर राजू रंजन सिंह ने भारतीय जनता पार्टी की बुनियादी रुकनीत से इस्तीफ़ा दे दिया। इनका यह इक़दाम झारखंड में टिकटों की तकसीम के दौरान पार्टी में बढ़ती हुई अक़रबा परवरी के खिलाफ एहतजाज के तौर पर सामने आया। इस वाक़े ने सियासी हलकों में खलबली मचा दी है। राजू रंजन सिंह ने BJP झारखंड के सदर बाबूलाल मरांडी को एक ख़त लिखा, जिसमें उन्होंने अपने इस्तीफ़ा की वजूहात बयान की। उन्होंने कहा कि इस्तीफ़ा की वजह नहीं कि मुझे टिकट नहीं दिया गया, बल्कि असल वजह यह है कि BJP ने टिकटों की तकसीम में अक़रबा परवरी को ज़्यादा तरजीह दी गई। उन्होंने कहा कि पार्टी अब अपने उसूल व नज़रियात को भूल चुकी है और संघ RSS के अक़दार व नज़रियात के बरखिलाफ़ काम कर रही है। रिटायर्ड IPS ऑफिसर की जानिब से आयद करदा इल्ज़ामात और पार्टी छोड़ देना झारखंड में जाफरानी जमात के लिए एक झटके से कम नहीं है। मरकजी हुकूमत की जानिब से तमाम तर सख्तियों के दावों के बावजूद तैयारों को बम से उड़ा देने की धमकियों का सिलसिला जारी है। हालिया इत्तलात के मुताबिक 85 तैयारों को बम की धमकियां मौसूल हुई, जिनमें एयर इंडिया के 20 तैयारे शामिल हैं। धमकियों का सामना करने वाले तैयारों में 20 इंडिगो, 20 विस्तारा और 25 आकाशा की परवाजें शामिल है। ये धमकियां हुकाम के लिए तशवीश का बास बनी हुई हैं। मकामी एयरलाइंस के तर्जुमानों ने तस्दीक की है कि इन धमकियों की वजह से सिक्योरिटी इक़दाम को मज़ीद सख्त कर दिया गया। मुसाफिरों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए तमाम मुताल्लिक़ा इदारे भरपूर कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। दाना तूफ़ान जो अब ताकतवर शक्ल अख्तियार कर गया, आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन की तरफ बढ़ रहा है। महकमा मौसमियात के दोपहर के नोटिफिकेशन के मुताबिक तूफ़ान इस वक्त बंगाल में सागर द्वीप से 310 किलोमीटर दूर वाक़ है। ये तूफ़ान जुमेरात की सुबह से खलीज बंगाल के ऊपर 12 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। जुमेरात की आधी रात को ओडिशा के भतुराकानिका और धमारा बंदरगाह के इलाकों से टकराने का इम्कान है। ताहम बाज़ माहिरीन मौसमियात का ख्याल है कि ज़मीन से टकराने का अमल आधी रात से सुबह तक जारी रह सकता है। तुर्किया ने बुध को दिफाई तनसीब पर होने वाले हमले के बाद कलअदम कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी के खिलाफ इराक और शाम में कार्रवाई की है। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक तुर्किया की वज़ारत दफ़ा ने कहा है कि अंकारा में एविएशन साइट पर हमले के जवाब में इराक और शाम के शुमाली इलाकों में कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी के ठिकानों का निशाना बनाया। इससे कबल तुर्किया के वज़ीर दाखिला अली अरलियाका ने कहा कि अंकारा हमले के मनसूबा साथ मुमकिन तौर पर कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी के अरकान है। बुध को तुर्किया की एरोस्पेस इंडस्ट्री के हेडक्वार्टर हमले के नतीजे में 5 अफराद हलाक और 22 जख्मी हो गए थे, जबकि हुकूमत ने हमले को दहशतगर्दी करार दिया था। वजीर दाखिला ने बताया था कि एरोस्पेस इंडस्ट्री के हेडक्वार्टर पर हमला करने वालों की तादाद 2 थी, जिन्हें जवाबी कार्रवाई में हलाक कर दिया गया।
سری لنکا کے خارجہ اور عوامی سلامتی کے وزیر وجیتا ہیرات نے جمعرات کو انکشاف کیا کہ جزیرے کے ملک کے مشرقی علاقے اوروگام بے میں اسرائیلی شہریوں کو درپیش سیکورٹی خطرات کے سلسلے میں 3 مشتبہ افراد کو گرفتار کیا گیا۔ صوبے میں یہ کارروائی گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران متعدد ممالک کی جانب سے ٹریول الرٹ جاری کیے جانے کے بعد سامنے آئی، جس میں انٹیلیجنس معلومات پر غور کیا گیا کہ سری لنکا کے ساحلی علاقے میں مشہور سیاحتی مقامات پر غیر ملکیوں، خاص طور پر اسرائیلیوں کو نشانہ بنانے کی ممکنہ دہشت گرد حملے کے بارے میں اطلاعات موصول ہوئی تھی۔ امریکی صدارتی امیدوار کملا ہیرس کی گاڑی حادثے سے بال بال بچ گئی۔ غلط سمت سے گاڑی لانے والے شخص کو حراست میں لے لیا گیا۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بعد کملا کی جان کو لاحق خطرات دور کرنے میں ناکامی پر امریکہ کی خفیہ سروسز کو ایک بار پھر تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ ریاست وسکنسن کے شہر ملواکی دورے کے دوران امریکی صدارتی امیدوار کا کانوائے انٹر اسٹیٹ 54 سے گزر رہا تھا کہ غلط سمت سے تیز رفتار گاڑی ڈیموکریٹک صدارتی امیدوار کے قافلے کی طرف بڑھی۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا کہ گاڑی چلانے والے شخص نشے کی حالت میں تھا۔ 55 سالہ ملزم اسی شہر کا رہائشی ہے۔ نشے کی حالت میں گاڑی چلانے پر ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ امریکہ کے صدارتی انتخابات میں 2 ہفتے سے بھی کم وقت رہ گیا ہے۔ کملا ہیرس کو خدشہ ہے کہ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نتائج سے قبل جیت کا دعویٰ کر سکتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی ایک حالیہ رپورٹ کے مطابق اسرائیل و حماس کے درمیان جاری جنگ نے غزہ کی پٹی کو 1950 کی دہائی کی بدترین صورتحال میں پہنچا دیا ہے۔ فلسطینی پناہ گزین کے لیے اقوام متحدہ کی ایجنسی UNRWA کے سربراہ فلپ لارازینی نے بدھ کو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اس معاملے پر روشنی ڈالی۔ فلپ لارازینی نے اقوام متحدہ کے ایک حالیہ مطالعے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس جنگ کے نتیجے میں فلسطینی معیشت مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے۔ غزہ کی تقریباً پوری آبادی اب غربت کی زندگی گزار رہی ہے اور اس بحران نے صحت اور تعلیم کے شعبوں میں بھی شدید نقصانات پیدا کیے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ شعبے تقریباً 70 سال پیچھے جا چکے ہیں، جس کا اثر نوجوان نسل کی تعلیم اور صحت پر براہ راست پڑ رہا ہے۔ مملکت سعودی عربیہ میں موسم گرما بڑی حد تک اختتام کو پہنچ چکا ہے۔ موسم کے بدلنے سے قبل یہاں گرد کے طوفان اٹھتے ہیں یا بارش ہوتی ہے۔ سعودی محکمہ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کے کئی علاقوں میں سنیچر تک گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ SPA کے مطابق محکمہ شہری دفاع نے لوگوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے اور خود کو محفوظ مقامات تک محدود رکھنے کا مشورہ دیا ہے۔ سیلاب والے مقامات، وادیوں اور نشیبی علاقوں کے قریب نہ جائیں اور ان مقامات پر تیراکی سے گریز کریں۔ بیان میں کہا گیا کہ بارش کے حوالے سے سوشل میڈیا سمیت مختلف ذرائع ابلاغ کے توسط سے جاری کی جانے والی ہدایت پر عمل کیا جائے۔ مکہ مکرمہ ریجن کے علاقے درمیانے درجے سے شدید بارش، سیلابی صورتحال اور گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ طائف، جدہ سمیت کئی علاقے سے متاثر ہوں گے۔ ریاض اور اس کے قریبی علاقوں میں ہلکی سے شدید بارش متوقع ہے۔ یہ تھی ناظرین آج کی سپیڈ نیوز۔ دیجیے اجازت محمد اظہار کو، ملتے ہیں اگلے سپیڈ نیوز میں۔ جب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔